अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात अच्छे होंगे, खैर आफ़ियत से होंगे। परवरदिगार आप सबको हमेशा शादो आबाद रखे, खुश रखे। दोस्तों और हमारे तमाम व्यूअर्स साथियों, आज जो मैं आपके लिए अमल लेकर के आया हूँ वो अमल सूरह इखलास का अमल लेकर के आया हूँ। सूरह इखलास कुल शरीफ को कहा जाता है, कुल हु अल्लाहु अहद वाली सूरत को। आज जो भी मेरी बहनें अभी तक बे औलाद हैं, जो भी हमारे भाई जिनकी शादी को कई साल हो गए, पिछले 10 साल 12 साल 8 साल शादी को गुज़र गए हैं, मगर अभी तक उनके यहाँ पर औलाद जैसी नेमत, बेटी जैसी रहमत, बेटे जैसी नेमत से अभी तक वो नाउम्मीद हैं, मायूस हैं, तो उनको ये अमल लाजमी करना चाहिए। आप एक बार हमारी बात को माने, वीडियो को सुने और इंशाअल्लाह आप इस पर अमल कर लें तो याद रखना ये अमल इतना कामयाब अमल है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ एक ही दिन का अमल है। आपने सिर्फ इसको एक बार अपनी ज़िंदगी में कर लेना है। एक बार करने की बरकत ही से परवरदिगार आपको औलाद स्वाले अता फ़रमाएगा, जुड़वा बेटे अता फ़रमाएगा। आज का जो ये अमल हम बता रहे हैं, हम अपनी एक बहन के तजर्बे से, उनके बताए हुए तरीक़े से आपको ये अमल बताने की कोशिश करेंगे। हमारी एक बहन ने हमें जो है कमेंट किया और उन्होंने बताया कि मेरे शादी को 11 से 12 साल हो गए थे और मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने अभी तक कोई भी औलाद नहीं दी थी। मैंने बहुत ज़्यादा दवाइयाँ कराईं, बहुत ज़्यादा हकीमों और तबीबों के चक्कर काटे, तरह तरह जिसने जहाँ बताया हम वहाँ पहुँचे। कोई शोहर में कमी बताता, कोई बीवी में कमी बताता। बहरहाल हम सबके पास जाते रहे, बहुत सारे तावीज़ात हमने बांधे, बहुत सारे अमल भी हमने किए, मगर कहीं से कोई भी हमें फैज़ न मिला। एक दिन की बात है कि हमसे हमारे महल्ले की बूढ़ी, हमारी माँ हैं, उन्होंने हमसे आकर के कहा, महल्ले की अम्मा है हमारी, उन्होंने आकर के हमसे कहा कि बेटी फ़ला इलाक़े में एक बुज़ुर्ग रहते हैं और वो जो है ना तो किसी से कोई पैसा लेते हैं, कोई ज़रूरत के तहत जबरन उनको 10-20 रुपये दे आए तो वो ले लिया करते हैं, वरना तो वो एक भी रुपया, एक भी पैसा इसके मातहत नहीं लिया करते। आप एक बार वहाँ पर जाइए। कहती हैं कि हम जब दोनों जने, शौहर और बीवी, हम दोनों मिलकर के जब वहाँ पर पहुँचे उनके पास, हमने जाने के बाद अपनी सारी मजबूरी उनको बताई कि शादी को 12 साल हो गए, 11 साल, और अभी तक हमें अल्लाह तबारक व तआला ने कोई औलाद नहीं अता फ़रमाई है। आखिर आपके पास हमें किसी ने भेजा है, हमें पता मिला, हम आप तक आ गए, हमारी आप रहनुमाई करें, हम क्या करें, हमें आप कुछ ना कुछ बात से आगाह करें। तो कहती है कि एक लम्हे को तो हमें थोड़ी सी मायूसी हुई, क्योंकि उन्होंने हमें कुछ नहीं दिया, ना उन्होंने हमें कोई तावीज़ दिया, ना उन्होंने कोई हमें खाने पीने की कोई चीज़ दी, कोई दम करके ना हमें कोई चीज़ दी। बस उन्होंने सिर्फ़ हमें एक ही अमल बताया और इस अमल को हमने किया था। बस उन्होंने ना हमें कोई पानी पे दम करके दिया, उन्होंने ना कोई हमें तावीज़ दिया, उन्होंने ना ही हमें कुछ और बताया, बस खालिस ये अमल बताया और एक रात ही हमने अमल किया था। हमसे कहा था इस महीने में एक बार अमल करना, एक महीना इंतज़ार करना, अल्लाह तबारक व तआला पहले महीने में सुन ले तो दोबारा मत करना, और अगर ना सुने तो दूसरी बार फिर करना, दूसरे में सुन ले तो फिर मत करना, ना सुने तो तीसरे महीने में फिर करना, 3 महीने के अंदर अंदर अल्लाह तुम्हारी सुन लेगा। कहती हैं कि हमने उनसे सुना, मेरे शौहर को थोड़ी मायूसी हुई कि तुम हमें कैसी जगह पे ले आई, मगर मैंने सोचा कि चलो एक बार कहा मान लेते हैं, बात सुनते हैं, हमसे कहा है तो हमने बहुत पैसे उठाए हैं, ये फ्री का अगर कोई हमें अमल मिला है तो हमें एक बार इस पर अमल करना चाहिए। कि हमने उनसे मुसाफ़ा किया, 50 रुपये का हदिया हमने उनको पेश किया, बहुत मना किया, मगर हमने जबरन उनको दे दिए। और देने के बाद जब अपने मकान पे आए, उन्होंने मुझसे ये अमल जुमेरात के दिन को बताया था, और हमने जैसे ही जुमेरात आई ये अमल आप में से मैं बताने लगा हूँ। अगर किसी बहन को भी करना हो तो ये अमल उस दिन करें जिस दिन के उनका शौहर उनके पास हो। बेहतर रहेगा जुमेरात के दिन करें, जुमेरात के दिन ही के बारे में बताया गया है। जुमेरात के दिन उनको ये अमल करना है, और या कि फिर जो है जुमेरात की बिल्कुल सुबह में ये अमल कर लें, क्योंकि अमल के वक्त में आपसे कोई बात ना करे, अमल के वक्त में आपने किसी से गुफ्तगू नहीं करना है,
اسی لیے اس عمل کو یا تو آپ جو ہے عشاء کے بعد تنہائی میں بیٹھ کر سکتی ہیں تاکہ کوئی آپ سے بات نہ کرے، یا پھر فجر سے کچھ دیر پہلے اٹھ کر آپ اس عمل کو کر سکتی ہیں تاکہ کوئی آپ سے بات نہ کرے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، انہوں نے بتایا کہ ایک مٹھائی کی ڈیلی لے لینی ہے۔ اب مٹھائی میں آپ گڑ لے لیں، بتاشا لے لیں، یا کوئی بھی میٹھی چیز لے لیں تھوڑی سی۔ آپ نے وہ اپنے سامنے رکھ کر وضو کر کے، یہ عمل وضو کر کے اور پاک صاف کپڑوں میں پاک صاف بدن کے ساتھ کیا جائے گا کہ اول تو 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو کہ نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 7 مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیمی گر یاد نہ ہو تو کوئی اور بھی درود پاک پڑھ لیں، 7 مرتبہ خیر درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے۔ 7 مرتبہ آپ نے درود پاک کو پڑھا، اس کے بعد میں آپ نے سورہ اخلاص کو بسم اللہ شریف کے ساتھ 1001 مرتبہ پڑھنا ہے۔ صرف ایک رات کا عمل ہے یہ، باقی آپ کو نہیں کرنا، ایک مہینے تک، ایک رات میں عمل کرنا ہے۔ 1001 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، یعنی ہر بار آپ نے بسم اللہ شریف پڑھنی ہے کیونکہ سورت کا محل بسم اللہ ہوا کرتا ہے، اور اگر قل جو ہے ایک سورت ہے بغیر بسم اللہ کے پڑھا جائے بہتر نہیں رہے گا، اس لیے آپ ہر بار میں بسم اللہ پڑھیں، ہر بار میں سورت پڑھیں، سورہ اخلاص کو پڑھیں۔ آپ نے اس کو 1001 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں پھر 7 مرتبہ وہ درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے شروع کرنے پر پڑھی تھی۔ 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد میں آپ کے سامنے جو مٹھائی رکھی ہو آپ نے اس پہ دم کر دینا ہے، اور اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اپنے رب کی بارگاہ میں خوب رو رو کر کے اولاد کے وصول کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے۔ نیک فرما بردار صالح اولاد کے لیے اللہ کی بارگاہ میں خوب رو رو کر کے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ نے یہ فجر کے بعد عمل کیا ہو، بدھ کی صبح میں جو جمعرات کی صبح ہو رہی ہو اس میں کر لیں، یا کہ پھر آپ نے بدھ کی شام میں عشاء کے بعد آپ نے یہ عمل کیا ہو کیونکہ وہ جمعرات کی ہی رات لگ جایا کرتی ہے۔ اگر آپ نے یہ عمل کیا ہے تو آپ یا تو جمعرات کی صبح میں کر لیں یا شام میں۔ تو اس عمل کو کرنے کے بعد میں جس مٹھائی پر آپ نے دم کیا ہو اس مٹھائی کو آپ نے کھا لینا ہے۔ آدھی آپ تناول فرما لیں، آدھی اپنے شوہر کو دے دیں۔ شوہر نے یہ عمل کیا ہو تو آدھی خود تناول فرما لیں، آدھی اپنی بیوی کو دے دیں، اور دونوں نے تناول فرمانے کے بعد میں بعد نماز عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں آپ نے جب رات کو لیٹنا ہے تو اپنے شوہر کے ساتھ ہم بستری کرنا ہے، وظیفہ جوزیت بھی ادا کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس ایک رات کی عمل کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو اولاد صالح عطا فرمائے گا۔ میں بھی دعا کرتا ہوں پروردگار آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، اور آپ تمامی حضرات بھی ہم سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ سب بھی سب کے لیے دعائیں کیا کریں، ہم بھی آپ سب کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ تعالی پھر ملیں گے ہم آپ کو اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے چلتے ہیں، خدا حافظ۔